back once again. A very good morning to you. और अगर मैं ये कहूँ a very energetic morning to you तो बिल्कुल गलत नहीं होगा. प्रोग्राम के आगाज से हम आपको बता रहे हैं कि हमारे साथ मौजूद होगी विरसा की टीम. आज पूरा विरसा ही हमारा. आज हम एग्जैक्टली हमने कहा कि इतना बड़ा सेट है, इतना बड़ा सोफा, इतना वीरान सा लगता है, तो ऐसे गेस्ट बिठाएं कि मतलब कि जाग जाएं हम लोग. ब्रेक भी हमें ज्यादा लंबी थोड़ी सी इसलिए लेनी पड़ी. आई एम श्योर के लोग वेट भी कर रहे होंगे. Exactly. कि इस वक्त पूरी गैलेक्सी ऑफ स्टार्स जो है ना वो यहाँ पे मौजूद है. तमाम तर विरसा यहाँ पे मौजूद है. और खास तौर पे अक्रॉस द बॉर्डर्स जो है हमारे पास जो एक्स्ट्रा मैं कह रही हूँ बड़े स्पेशल गेस्ट आए हैं. एक्स्ट्रा तो मैं और फारूक इस वक्त लग रहे हैं और तो कुछ भी नहीं लग रहा. मतलब मुझे और फारूक हम लोग पीछे गए. तो सबसे पहले तारुफ मेरे ख्याल में उस गेस्ट का कराएं जो इस वक्त पाकिस्तान के हर घर में इतना पॉपुलर है और तमाम माएँ, सासें, बहुएं, नानियां, दादियां, बहनें और दोस्तें सब जो है ना वो इनकी इस कदर फैन है. और मेरा दिल चाह रहा है इनका तारुफ जब कराया जाए मैं प्रोड्यूसर से रिक्वेस्ट करूंगा कि इस तरह वाला कराए. वो वाला कराए ताकि पता चले. और मजे की बात है जब मेरी एक आंटी को पता चला ये आ रहे हैं तो उन्होंने अपने मियाँ को फोन करके कहा कि दोपहर के खाने पे आने की कोई जरूरत नहीं, मैंने खाना चाहना कोई नहीं पकाना, अपना खुद ही इंतजाम करना क्योंकि मैंने इंटरव्यू देख रहा है खास. तो सुबह के वक्त मैं बड़ी बिजी होंगी. ये इनकी पॉपुलैरिटी जो है पाकिस्तान के अंदर घर घर के में कोने कोने में है. ही इज द वन एंड ओनली कंवलजीत सिंह साहब. अस्सलाम वालेकुम. तालियां प्लीज होनी चाहिए. मैं तो सोच रहा था आप जावाद साहब का मैं ना थोड़ी देर परेशान हूं. तभी तो मैं इनको देख रहा था. इनके इस डायलॉग पे वो वाला बनता है. वो वाला बनता है फ्रेम एकदम स्टार्टिंग. कंवलजीत जी बहुत बहुत नमस्कार. पाकिस्तान में खुशामदीद. जी आया नू बहुत खुशी हुई. बहुत शुक्रिया टू हैव मी हियर सर. और आपने इतनी ज्यादा तारीफ कर दी. इतनी तारीफ तो मेरा ख्याल आदमी की मरने के बाद ही की जाती है. आपको बहुत मैं तो अच्छा जी नमान इजाज और मेरीन जी नमान इजाज और मेरीन की तो आप बड़ी क्रिस्पी बातें सुनते रहे और अभी हम उनसे मजीद बातें भी करेंगे. लेकिन उनके साथ मेरीन के साथ जो शख्सियत तशरीफ रखती है पिछले 40 साल से अमेरिका में हैं. प्रोफेशन के हिसाब से डॉक्टर हैं लेकिन शायरी पंजाबी शायरी बहुत अच्छी करते हैं और इस फिल्म के इंसिडेंटली प्रोड्यूसर भी हैं. हम जब भी अमेरिका शोज़ के लिए जाते थे इनसे हमेशा मुलाकात होती थी. ही वॉज वेरी काइंड, वेरी कर्टियस और इनका बड़ा होल्ड है वहाँ पाकिस्तानी कम्युनिटी पे. और हम हमेशा कहते थे कि आप यहाँ पे पाकिस्तानी कम्युनिटी को लीड करें. डॉक्टर अमानुल्लाह खान हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं. स्पेशली अमेरिका से आए हैं इस फिल्म के प्रीमियर के लिए. डॉक्टर साहब खुशामदीद. सो गुड टू सी यू वंस अगेन. उनके साथ तशरीफ रखते हैं हमारे और आपके हम सब के अपने जवाद अहमद. जवाद अहमद के बारे में मैं क्या कहूँ जी. इसका एक जो है ना जनर मैं बता नहीं सकता. सिंगर, कंपोज़र, लिरिसिस्ट, प्रोड्यूसर भी अब कैटेगरी में आ गए हैं. हमेशा नए नए काम करते हैं और जो भी करते हैं बहुत अच्छा करते हैं. आप लोगों ने बहुत अप्रिशिएट भी किया. जवाद इज़ ऑल्सो हेयर. तो जवाद आपको भी एक मतलब. और उनके साथ एक और हमारे दोस्त फ्रॉम अक्रॉस द बॉर्डर. लेकिन उनका ये कहना है कि जी मैं तो पाकिस्तान इतनी दफ़ा आ चुका हूँ कि बस अब मैं यहीं पे मतलब कराची तो मैं बहुत आया. अब मैं लाहौर जो है ना वो शिफ्ट होने का सोचा हूँ. विक्रम खक्खर यहाँ पे मौजूद हैं और ये भी प्रोड्यूसर हैं. इंडिया से आए हैं. स्पेशली फिल्म विरसा के प्रोड्यूसर्स में शामिल हैं और ये भी हमारे आज के मेहमान हैं. आपको भी बहुत नमस्कार. बहुत खुशामदीद. गुड मॉर्निंग. तालियां इनके लिए भी खास तालियां होनी चाहिए इनके लिए. डिड आई प्रोनाउंस द नेम राइट? इट वाज करेक्ट. अच्छा मैं कहना कि हमारे यहाँ यूज होते हैं ना काकड़ नाम. तो मैं काकड़ है ना इनका खक्खर है. विक्रम खक्खर. सो विक्रम बहुत बहुत मुबारक आपको. इस फिल्म में आपने प्रोड्यूस किया है. आज इसका प्रीमियर है. कल ये रिलीज हो रही है. बहुत एक्सपेक्टेशंस हैं लोगों की. म्यूजिक भी फिल्म का बहुत अच्छा है. डॉक्टर साहब आपको भी और तमाम कास्ट को भी मैं एक सबसे पहले तो कंग्रेचुलेट करूंगा कि इतना बड़ा इनिशिएटिव ऐसे टाइम पे लेना जब फिल्म इंडस्ट्री इज नॉट डूइंग दैट वेल. मतलब फिल्म्स इतनी प्रोड्यूस नहीं हो रही. एक रिस्क भी था बट यू पीपल टुक द इनिशिएटिव. सो दैट्स इट. और हमारे साथ कंवलजीत साहब भी मौजूद हैं. यू कैन कॉल इन एज वेल. सवाल करें, धड़ाधड़ सवाल करें. इतने गेस्ट मौजूद हैं. कंवल साहब मैं आपसे पूछना चाहूंगी हाउ वाज द एक्सपीरियंस एंड सारा मतलब आपने पाकिस्तानी जिसमें महरीन भी थी, नोमान इजाज, यहाँ के इतने बड़े बड़े स्टार्स, जवाद ऑब्वियसली वाज वन ऑफ द प्रोड्यूसर्स एज वेल. हाउ वाज द एक्सपीरियंस वर्किंग विद द पाकिस्तानी क्रू? ओह इट वाज वंडरफुल. इनफैक्ट जो जिस वजह से मैंने फिल्म की वो इसी वजह से कि हमको इनके साथ काम करने का मौका मिल रहा था. तो हाँ वरना इतना विलनिश और नेगेटिव रोल मैं नहीं करता. He's got a very soft image. अच्छा कमलजीत साहब के बारे में इफ आई एम नॉट मिस्टेकन सर आप सत्ते पे सत्ता में से एक भाई भी थे ना उन 7 भाइयों में से. ये वही वाले हैं कमलजीत. सत्ते पे सत्ता आपको याद होगी बड़ी हिट फिल्म थी अमिताभ बच्चन जी की और 7 भाई थे और उनमें से एक भाई ये भी थे कमलजीत जी.
کنول جی آپ پاکستان پہلے بھی آ چکے ہیں؟ 87 میں آیا تھا جی ہاں, 87 ورلڈ کپ کے دوران. اوکے جی. آپ نے پاکستانی آرٹسٹ کے ساتھ پہلے بھی کام کیا؟ ہاں جی ہاں, میں نے 2 ٹیلی ویژن سیریل میں کام کیا تھا جہاں پہ بشرا جی کے ساتھ موقع ملا. بشرا انصاری جی, اور ان کے ساتھ بہت اچھا لگا کام کر کے. وہ خود بڑی اکمپلش ایکٹریس ہیں اور رائٹر بہت کمال کی. پاکستانی پلیز دیکھتے ہیں جو وہی دیکھتے تھے ہم. اچھا. تو انہی کو دیکھ دیکھ کے, اس وقت ہمارے یہاں ٹی وی اتنا پنپا نہیں تھا, تو اس لیے جو آپ کی رائٹنگ ہے وہ اتنی کمال کی ہے کہ ہم لوگ وہاں بھی پہنچے نہیں. ڈاکٹر صاحب آپ یو ہیو اے ویری سیریس سائڈ وچ لائک آپ ڈاکٹر ہیں, بڑے سینئر ڈاکٹر ہیں, 40 ایئرس سے آپ پریکٹس کر رہے ہیں, لیڈ بھی کر رہے ہیں وہاں کے ڈاکٹرس کو بھی, پاکستانی ڈاکٹرس کو. دین یو ہیو اے آرٹسٹک ٹچ جو آپ کی پوئٹری والا ہے, پنجابی لینگویج پہ آپ کی کمانڈ ہے. وہ یہ پروڈکشن میں آنے کا کہاں سے آپ نے سوچ لیا, مطلب پروڈیوسر بننے کا فیصلہ کیسے آپ نے کر لیا ایک دم سے؟ میڈیکل اسکول ڈیز میں جو تھا نا ہماری ڈراماٹک کلب, اس کا سیکٹری تھا. ہم پلیز کیا کرتے تھے, وی سیٹ یوز ٹو سیٹ, اور خود ہی ان کو بناتے اسٹوری, خود ہی ان کو پھر پروڈیوس کرتے تھے. I was a makeup artist, I was a director, I was a producer, so we used to do that. Thousands of people used to come and see those plays. So that thing was there. Someday I thought we'll have to do it. So about 5-6 years ago I tried to make a movie. ایک دو ڈائریکٹر سے بات کی تو کچھ بات ٹھیک نہیں, ان کی سمجھ نہیں آئی جو میں کیا کرنا چاہتا تھا. Then Jawad came to me and we were talking about this. He mentioned about Vikram. Okay, there's a very young man and they're a good team and then we can put something together. So went to Bombay, تو وہاں پھر it gelled so well. Story تھی جو کہ I liked very much. اس میں generational gaps کا تھا, discussion, love story. اینڈ اس کے علاوہ پھر اس میں یہ جو کانسیپٹ ہمارا تھا کہ انڈیا پاکستان دونوں اکٹھے کریں. میں کو 20 سال سے وہاں یہ کوشش کر رہا ہوں کہ جو ہماری دیسی کمیونٹی ہے آپ اس میں اکٹھے ہو. مجھے بتائیں, فلم کا ایک بڑا امپورٹنٹ انگریڈینٹ ہوتا ہے ڈانس. آئی تھنک ڈانس کے بغیر, چاہے آپ انڈین کلچر کی بھی بات کریں, کنول جی آپ مجھے کریکٹ کریں اف آئی ایم رانگ, یا پاکستانی کلچر کی ہم بات کریں, تو ڈانس ہیز آلویز بن اے ویری امپورٹنٹ تھنگ ان فلمس. میرین, میں آپ سے پہلے یہ سوال کرنا چاہوں گی, فلم کی آپ نے پہلی, ٹھیک ہے پنجابی واز ناٹ دیٹ ڈیفیکلٹ فار یو کہ آپ اس میں کرتی کیریکٹر میں, ڈانس کی ٹریننگ لی یا نیچرلی آپ کو آتا ہے؟ کچھ لوگ ہوتے ہیں نا, the thing is that the choreographer was there. And I knew some part of it, but I had to work hard, and bus the final product looks nice. لوگوں نے آپ کا جو امیج دیکھا ہے نا, بڑا سیریس اور بڑا ریزرو سا امیج ہے, تو یو نو امیجن پرسیپشن نہیں ہے کہ ڈانس کرتی ہوئی کیسی لگے گی. It's a form of art, it's a form of نہیں بالکل فارم آف آرٹ, بٹ آپ کو کیسا لگا, مطلب آپ کے اس پرسیپشن کے اگینسٹ جو ایک آپ نے کام کیا اس پوائنٹ آف ویو سے؟ I enjoyed it thoroughly because it was like a learning experience for me. So the thing is, the choreographers were really nice. And you know, they gave me time of the day, and it was a lot of fun. نویں بھائی, آپ سے یہ پوچھوں گا کہ اس پوری فلم میں یو نو میوزک, ایکٹنگ, اسٹوری, تھیم, سب سے زیادہ اسٹرانگ آپ کے خیال میں کیا چیز ہے ان سارے جنرز میں سے؟ Music, I feel is the strongest element. Is the strongest. Yeah. Foot tapping. Oh yes. I mean, no doubts about it. I mean, آپ سارے گانے ہی بہت کیچی ہیں. Secondly, camera work was very brilliant, جو کہ usually لوگ somehow the other نہیں mention کرتے. Then it was direction, and then working with Kamaljeet ji, Gulshan ji and everybody. I mean, because ہمارا کام اکٹھا تھا, so جو زیادہ confusion تھی because پہلی دفعہ کام کر رہا تھا, تو I was little bit confused کہ کیسے وہ لیتے ہیں کیا وہ, لیکن ان کے ساتھ کام کر کے بالکل ایسے ہی لگا کہ آپ کسی اپنے ہی کے ساتھ کام کر رہے ہیں. کوئی اس میں کوئی پرابلم نہیں ہوئی. ہم 4-5 مرتبہ, ان کی مہربانی ہے, میرے ساتھ ریہرسل بھی کر مجھے بتا بھی دیتے تھے کہ اب اس کو یوں کر لو, لائف میں نہیں کہہ نہیں میں خود کرتا ہوں. کیونکہ ان کا روٹین کا کام ہے. فلم کے حوالے سے ہم نے پہلی دفعہ یہ کام کیا ہے. ٹیلی ویژن از سم تھنگ ایلس, فلم از سم تھنگ ایلس, بڑا کینوس ہے. تو اس میں پنکج کے ساتھ جو ایک کوآرڈینیشن تھی وہ بڑی پازیٹیو تھی, اور پنکج سمجھتا بھی تھا, اور کوئی ایسی کوئی سجیشن ہوتی تھی تو میں دے بھی دیتا تھا, اور مجھے لگتا تھا کہ نہیں یار, I mean ایک کمفرٹ لیول تھا. ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, بریک کی اناؤنسمنٹ کرنی, لیکن بریک ہم بڑے خاص انداز میں لیتے ہیں. نعمان صاحب کو پتا ہے, ہم نے یہ ذرا غور کیجیے گا پلیز, یہ بڑا ایکسپریشن, ہم نے اس طرح جانا ہے اور اس طرح واپس آنا ہے, یہ ناک پہ بھی فوکس کرنا ہے, پیچھے کیمرہ, بریک لے لیں ذرا, یہ اس طرح والی اتنی نزاکت جانا واپس آ جائے. بریک کے بعد چلے بریک لیتے ہیں.
पागल